अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं उस्मान भट्टी। आज की अहम खबर ये है कि सदर मुमलिकत जो हैं सदर आरिफ अलवी वो इलेक्शन की तारीख देना चाहते हैं। क्या सदर को ऐसा ख्वाब आ रहा है कि वो इलेक्शन की तारीख देना चाहते हैं? अलबत्ता जब उनके पास बिल गया तो उन्होंने वो बिल इलेक्शन के हवाले से फॉरवर्ड कर दिया था इलेक्शन कमीशन को। क्या वो अपना आईनी और कानूनी और अखलाकी जवाब खो चुके हैं कि वो अब इलेक्शन की तारीख अनाउंस नहीं कर सकते? दूसरी अहम खबर आपको ये बतानी थी कि आजकल बिलावल भुट्टो के बयानात का बहुत चर्चा है मीडिया पर। उनके जो वालिद हैं जो कि को चेयरपर्सन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनका मौक़िफ़ डिफरेंट है, जबकि जो बिलावल भुट्टो हैं उनका मौक़िफ़ डिफरेंट है। क्या बिलावल भुट्टो अपनी सियासी साख को बरकरार रखना चाहते हैं, जबकि जो उनके वालिद हैं वो इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई नहीं चाहते? इसके क्या मुहर्रिकात हैं? और तीसरी अहम बात कि डॉलर की यकदम कीमत नीचे आ गई और जो जहीरा अंदोज थे, चीनी के हों, गंदम के हों और इसके अलावा पेट्रोल माफिया हो, इनको क्या ऐसा खौफ खाया जा रहा है कि ये जहीरा अंदोज जो थे ये परेशान हैं? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ऐसा कौन सा इकदाम है कि जो सुनने में खबरें आती थी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो इन तमाम जहीरा अंदोजों और स्मगलरों को जो है वो नकेल डालेंगे? क्या नकेल डाल ली गई है? बात का आगाज जो है वो यहीं से करते हैं कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने जब ओहदे का चार्ज संभाला तो उन्हें काफ़ी मुश्किलात दरपेश थी। सबसे बड़ी उनको मुश्किल दरपेश ये थी कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया गया तो उसके बाद जो फ़ौज है वो मसरूफ़ रही उन लोगों की निशानदही करने में। अब जब उन लोगों को पकड़ लिया गया तो उसके बाद सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो था इकोनॉमी, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है। खुद साख्ता जो महंगाई है इसको कंट्रोल करने का यही तरीका था कि जो स्मगलर हैं उनको पकड़ा जाए। अब जो इतलात हैं कि जो पेट्रोल, ईरानी पेट्रोल 3.25 अरब रुपए का जो है वो ईरान से स्मगल किया जाता है और जो स्मगलर्स हैं वो काफ़ी खुश हैं, ज़ाहिर है उनको काफ़ी कमाई होती है। और इस पेट्रोल के स्मगल करने से जो कौमी खजाने को 60 अरब रुपए का कौमी खजाने को नुकसान होता था। और ये तमाम जो मामलात हैं जो अफगानिस्तान से लोग आते थे या स्मगलिंग करते थे, उस एरिया को पूरा कॉर्डन ऑफ कर लिया गया है और अब कोई भी स्मगलर जो है वो अफगानिस्तान से पाकिस्तान इजीली नहीं आ सकता। और ये जो कमाई होती थी ये दहशत गर्दी भी में इस्तेमाल होती थी। ज़ाहिर है ये बहुत बड़ा माफिया था जो कि तमाम मामलात को कंट्रोल किए हुए था। और अब ये जो चीनी चोर हैं, जो माफिया है चीनी का, इसके अलावा गंदम का जो माफिया है, पेट्रोल का जो माफिया है, इनको नकेल डाल दी गई है। स्पेशली जो डॉलर को महंगे दामों बेचते थे, पहले मार्केट से खुद उठा लेते थे, फिर खुद साख्ता से जो डॉलर का रेट बढ़ जाता था, इन तमाम लोगों को घेरा तंग करके बहुत से लोगों की गिरफ्तारियां की गई हैं इस्लामाबाद में, पिंडी में और लाहौर में और बहुत से जो पाकिस्तान के दीगर शहर हैं, ताकि इन लोगों को पकड़ा जाए और ये जो डॉलर की खुद साख्ता कीमत बढ़ाते हैं और ये डॉलर की जो एक्चुअल कीमत है उस पर आ सके। और जो इतलात हैं उसके मुताबिक ये है कि डॉलर की कीमत जो है वो ऑलमोस्ट 250 पर आ जाएगी। ये बहुत अच्छी बात है अगर ऐसा होता है। दूसरी अहम बात कि जो बिलावल भुट्टो हैं वो बहुत ज़्यादा बयानात दे रहे हैं मीडिया पर आकर। अब उनको ख्याल आया है, जमहूरियत की बातें कर रहे हैं। इसके अलावा वो ये कह रहे हैं कि मैं अपने बाप की घर में तो सुनता हूँ, मतलब आसिफ अली जरदारी साहब की, मगर सियासी मामलात में मैं आज़ाद हूँ। ज़ाहिर है वो पार्टी के चेयरमैन तो हैं बिलावल भुट्टो, तो ज़ाहिर है अब इलेक्शन आने वाले हैं तो इलेक्शन आने से पहले जो भी सियासी जमात का सरबराह होता है वो ऐसे बयान देता है ताकि अवाम में उसकी मकबूलियत बरकरार रहे। ये बिलावल भुट्टो के बयान जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ मीडिया की हद तक तो ज़रूर हैं, मगर हकीकत से इनका ताल्लुक इसलिए नज़र नहीं आता कि उनके वालिद साहब का बयान कुछ होता है और बिलावल भुट्टो का बयान कुछ होता है। और तीसरी अहम बात आपसे ये करनी थी कि सदर आरिफ अलवी की तरफ से इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाना है आज।
مگر میں آپ کو بتاؤں کہ جب ان کے پاس بل گیا تو انہوں نے بل پہ سگنیچر کر کے وہ بل جو ہے الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے وہ الیکشن کمیشن کو فارورڈ کر دیا تھا. حالانکہ جب صدر نے اسمبلی ڈیزالو کی تھی تو یہ صدر کا ہی اختیار ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دیتے ہیں. مگر جب انہوں نے وہ بل فارورڈ کر دیا تو یہ اب ذمہ داری آ گئی الیکشن کمیشن کی. اگر آج جو ہے صدر الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرتے ہیں تو الیکشن کمیشن جو ہے اسے مسترد بھی کر سکتا ہے. اگر وہ مسترد کرتا ہے تو پھر جو اخلاقی اور قانونی جواز جو ہے صدر کا وہ کیا ہوگا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو الیکشن کمیشن نے ظاہر ہے حلقہ بندیاں کرنی ہیں، حلقہ بندیوں میں بھی ٹائم لگ سکتا ہے. صدر عارف علوی کی طرف سے یہ بیان اس لیے دیا جا رہا ہے کیونکہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان اس لیے کیا جائے گا کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک رہنما بھی ہیں. صدر کا عہدہ تو ان کے پاس برقرار ہے مگر وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی سیاسی ساکھ کو برقرار رکھوں، کہ میں بھائی کہہ دوں کہ میں نے تو اپنی طرف سے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا تھا مگر وہ الیکشن کمیشن نے نہیں مانا. اب جو صدر ہیں وہ 8 سپٹمبر کو اپنے عہدے سے ان کا عہدہ جو ٹائم ڈیوریشن تھا 5 سال کا وہ ختم ہو چکا ہے. اب جیسے ہی صدر کا عہدہ ختم ہوا ہے تو ان کو تمام جو آئینی اور قانونی معاملات ہیں وہ یاد آنا شروع ہو گئے ہیں. یہ صرف اور صرف جو ہے تمام سیاستدان اپنے سیاسی ساکھ کو یا اپنے میڈیا میں اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے ایسے بیانات دیتے ہیں. حالانکہ ان کو یہ چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جب اسمبلی ڈیزالو ہو جائے تو 90 دن میں انتخابات کروانے ہوتے ہیں. وہ ٹھیک ہے الیکشن کمیشن ایک اپنا جواز پیش کرتا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہمیں انعقاد کروانے کے لیے اگر مردم شماری ہو گئی ہے تو حلقہ بندیاں کروانا اس لیے ضروری ہے کہ اگر حلقہ بندیاں مردم شماری کے مطابق نہیں ہوتی تو پاکستان میں بہت سی ایسی سیٹیں جو ہیں وہ کم ہو سکتی ہیں. اب پرانی حلقہ بندیوں میں تو الیکشن نہیں ہو سکتا، نئی حلقہ بندیوں پر الیکشن ہوگا. مگر یہ تمام جو خیالات ہیں یا ان پر جو امپلیمنٹ کروانا تھا یہ وقت سے پہلے کی ضرورت ہے. اب جب آپ اپنے عہدے سے فارغ ہو رہے ہیں تو آپ کو اب تمام چیزیں یاد آنا شروع ہو گئی ہیں. اس سے یوں ہی لگتا ہے کہ جو سیاستدان سیاسی جماعتوں سے ان کا تعلق ہے وہ صرف اور صرف اپنی پارٹی کے سربراہوں کو خوش کرنے کے لیے ایسے بیانات دیتے ہیں تاکہ ان کی عوام میں مقبولیت رہے. حالانکہ حقیقت سے ان کا دور دور کا تعلق نہیں ہوتا. عوام جو ہے وہ اس وقت مہنگائی کے مارے جو ہے وہ پریشان ہے. ظاہر ہے نئے الیکشن اس وقت جو ہے ملک کی ضرورت ہے. نئے الیکشن ہوں گے، نئی گورنمنٹ آئے گی تو جو بیرونی طاقتیں ہیں وہ پھر نئی حکومت سے رابطہ کرتی ہیں. جو بھی اس وقت مہنگائی کے حالات ہیں وہ نئی حکومت کو ڈونیشنز دیں گے، امداد دیں گے، یا نئی حکومت سے جو بھی نئے ڈیولپمنٹل پروجیکٹس ہیں ان سے کرنے ہوتے ہیں. مگر آپ عوام کو حقیقت سے آگاہ رکھیں، نہ کہ اپنی سیاسی ساکھ کو برقرار رکھنے کے لیے صرف اور صرف میڈیا میں ایسے بیانات دیں تاکہ آپ کی عوام میں مقبولیت رہے. عوام میں آپ مقبولیت رکھیں مگر ایسی مقبولیت رکھیں جس سے عوام کو بھی فائدہ ہو. یہ کچھ اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی. تھینک یو.